2018 के इंतखाबात की भी और 2024 के इंतखाबात की भी, इनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। पूरी दुनिया ये जानती है, तमाम रिपोर्टें इसके बारे में ये कह चुकी हैं कि 2024 में जो हुआ पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात के साथ, वो इससे पहले तारीख में कभी नहीं हुआ। जो इस मरतबा मिलिट्री जर्नल्स ने किया और फॉर्म 47 जारी किए, इलेक्शन कमीशन को साथ मिला के, काजी फायज ईसा को साथ मिला के, दो पॉलिटिकल पार्टीज को साथ मिला के, ऐसा पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। प्री पोल रिगिंग की भी ऐसी एग्जाम्पल्स कभी नहीं मिलती और इलेक्शन को डकैती के जरिए से रात गए चोरी करने की भी ऐसी एग्जाम्पल्स कहीं नहीं मिलती। तो फौरी तौर पे बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इसको असेंबली के फ्लोर पे कहे, हर जगह पे कहे, शहबाज शरीफ जहां नजर आए या उनके वुज़रा नजर आए उन्हें कहे जी आप शफाफ तहकीकात करवाएं, आपने ये खुद ऑफर की है कि इलेक्शन दोनों खोल देते हैं, तो आइए इसको खोलिए और इसके ऊपर बात कीजिए, इसके ऊपर रोला डाल के रखें। क्योंकि शहबाज शरीफ ने एक रिकॉर्ड सीधा करने की कोशिश की है कि जनाब मैंने तो आपको ऑफर किया था कि आप तहकीकात करवा लें, लेकिन आप भाग गए। तो अब शहबाज शरीफ को आप भागने ना दें, बल्कि उन्हें आप कहें कि आइए और ये तहकीकात फौरी तौर पे गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात शुरू करवाएं। नाज़रीन, एक स्टेटमेंट जावेद हाशमी साहब ने दिया, क्योंकि मैंने एक दिन पहले ये ख्वाहिश का इजहार किया था कि मैं उनका इंतजार कर रहा हूं कि वो कब स्टेटमेंट देते हैं, तो उन्होंने मारंग बलोच के हवाले से एक स्टेटमेंट दिया। तो पहले मैं आपको स्टेटमेंट उनका पढ़ के जरूर सुनाऊंगा। उन्होंने कहा जी मारंग बलोच को उम्र कैद की सजा हो जाना पाकिस्तान के साथ गद्दारी है, जैसे शेख मुजीब को अगरतला साजिश केस में सजा देना इस मुल्क के साथ गद्दारी थी। अयूब खान से लेकर आसिम मुनीर तक सब जर्नैलों ने पाकिस्तान में अलहदगी पसंदों को फरोग दिया है। गद्दार मारंग बलोच नहीं है, गद्दार तुम हो। एक आर्मी चीफ दुनिया के स्टेज पर हमारे मुल्क के वजीर आजम की आईनी हैसियत को सानवी कर रहा है, यानी वो आगे आगे जा रहा है और वजीर आजम पीछे पीछे जा रहा है। जो पहले ही गैर आईनी वजीर आजम है, यानी वजीर आजम तो पहले भी गैर आईनी है, तो आर्मी चीफ उसको अब जो है उससे आगे आगे चल रहा है और उसकी हैसियत को सानवी कर रहा है। इसकी आईनी सजा आसिम मुनीर को ही भुगतनी पड़ेगी। ये नाज़रीन जावेद हाशमी साहब का दो हवालों से ट्वीट है। एक तो मारंग बलोच के साथ जो ज्यादती हुई, तारीखी हवाला भी उन्होंने दिया, और दूसरा उन्होंने कहा कि जो आसिम मुनीर इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत के साथ कर रहे हैं और वो डिप्लोमेसी का काम कर रहे हैं, जो उनके हलफ से मुतसादिम है, वो ये काम कर नहीं सकते। आर्मी चीफ की हैसियत से वो एक सरकारी सर्वेंट हैं और उन्होंने अपना काम करना है, तो यहां पे भी उन्हें सजा भुगतनी पड़ेगी। ये जावेद हाशमी साहब ने स्टेटमेंट दिया है। नाज़रीन, अहमद फरहाद साहब और रजी ताहिर साहब ये दोनों गिरफ्तार कर लिए गए हैं और इन दोनों को कश्मीर के हवाले से जो इन्होंने गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग की और हकायक सामने लेकर आए और जो कुछ भी ईरान जंग के दौरान ये रिपोर्ट करते रहे, खुलकर अपना मौक़िफ़ देते रहे, सिविलियन सुपरमेसी के लिए और इदारों की मुदाखलत के खिलाफ भी ये बात करते रहे, इंसानी हुकूक के लिए इन्होंने आवाज उठाई, जुल्म और जबर के खिलाफ इन्होंने बात की। अब इस बात की सजा दी जा रही है इन सहाफियों को। पूरी दुनिया में सहाफी यही काम करते हैं कि वो जुल्म को जुल्म कहते हैं, जुर्म को जुर्म कहते हैं, फस्तायत को रोकने की कोशिश करते हैं और मजलूम के साथ खड़े होते हैं। पाकिस्तान में जब ये सहाफी ये करने की कोशिश करते हैं तो खुद मजलूम बना दिए जाते हैं। रजी ताहिर साहब ये जबरदस्त काम कर रहे थे, इनको अरेस्ट कर लिया गया और ज्यादती करके अरेस्ट किया गया, कोई कानूनी जवाब नहीं था। इसी तरह अहमद फरहाद साहब हैं, उनको भी गिरफ्तार किया गया और उनको 3 MPO के तहत पहले पता चला, अब इतलात आती रहती हैं, चेंज होती रहती हैं, सिस्टम कुछ बताता ही नहीं है, लेकिन ये बड़ी सख्त ज्यादती है, इनको फौरी तौर पर रिहा करना चाहिए और आप सब इनके हक में आवाज उठाएं, जोरदार तरीके से आवाज उठाएं। कश्मीर से मुझे एक इंफॉर्मेशन मिली है, कुछ लोग जो एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से बातचीत कर रहे थे, उन्हें जो एस्टेब्लिशमेंट है उसने एक पैगाम दिया और बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा कि 4 लोगों को तो हम नहीं छोड़ेंगे, जहां हमें मिलेंगे हम इनको मारेंगे। एक के ऊपर कातलाना हमला पहले हुआ है, उसे मारने की कोशिश की गई लेकिन वो बच गया, उमर नजीर कश्मीरी। ये 4 लोगों के बहुत सख्त खिलाफ है एस्टेब्लिशमेंट और इनको कत्ल किया जा सकता है। मैं आपको रिकॉर्ड पे रख के इसलिए बता रहा हूं कि जो लोग मिले उन्होंने जहां बात की, मेरे से ये बात वहां से पहुंची है, मुझ तक ये बात आई है, क्योंकि जो लोग मिले जाके एस्टेब्लिशमेंट के कुछ एहलकारों को, उनसे उन्होंने बातचीत की तो उन्होंने कहा जी ये 4 बंदे तो अब सवाल ही पैदा नहीं होता, इनको तो अब हम कुचल देंगे, मार देंगे, ये नहीं बचते, इनको तो एलिमिनेट करेंगे। तो वो जो 4 बंदे हैं उनमें ईमान कश्मीरी हैं, शौकत नवाज मीर हैं, उमर नजीर है और मेहरान ख्वाजा है। इन 4 लोगों की जान खतरे में है। कश्मीरियों को देखना पड़ेगा कि उनके ये बेटे उनके लिए आवाज उठा रहे थे। ना इन्होंने MNA बनना है, ना कोई इन्होंने मिनिस्ट्रियां लेनी है, ना इन बेचारों ने कोई बहुत बड़े बड़े कारोबार करने हैं, ना इनमें से कोई वजीर आजम का उम्मीदवार है, ना इनमें कोई सदर का उम्मीदवार है।
یہ बेचारे दुकानदार टाइप लोग हैं, किसी की बेकरी है, किसी की किताबों की दुकान है, कोई छोटा मोटा और कारोबार करता है। ये तो कश्मीरियों के हुकूक के लिए खड़े हुए थे। अब कश्मीरियों को देखना है कि वो अपने इन बच्चों की हिफाजत कैसे करते हैं। बहरहाल कश्मीरी बड़ी तादाद में खड़े हैं, बार बार वो एहतजाज भी करते हैं। ओवरसीज कश्मीरी भी बहुत बड़े पैमाने पर एहतजाज करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां पे बल्ले का निशान मिला, हाई कोर्ट से मिला, लेकिन तहरीक इंसाफ के लोग इसको शक की नजर से भी देख रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान देने का मतलब ये है कि एक सबसे फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी को फौरी तौर पे इलेक्शन में मुतहरिक कर दिया जाए, ताकि लोगों की तवज्जो हट जाए एहतजाज से और लोग इलेक्शन की तरफ तवज्जो दें कि जनाब इलेक्शन में इन मसाइल का हल है। और लोग ये भी जानते हैं और इसके ऊपर बार बार तबसरा कर रहे हैं कि पीटीआई को एन टाइम पे धोखा मिलेगा। एन टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धोखा करके इस खेल से या तो बाहर कर दिया जाएगा या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी सूरत भी हुकूमत नहीं बनाने दी जाएगी। और ये 12 नशिस्तें जो है इनके ऊपर तो अपने बंदे लेकर आने, 12 के 12 बंदे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अपने लेकर आएगी और चंद बंदे उन्हें आजाद कश्मीर से चाहिए होंगे जिनको वो जितवा लेंगे, 2-4 वो आजाद जितवा लेंगे और एक मतंजन सा बना के या उन आजाद जीतने वालों को वो आईपीपी में या किसी भी जमात में शामिल करवा के बड़े आराम से एस्टेब्लिशमेंट आजाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने की कोशिश करेगी। तो ये एक ट्रैप समझा जा रहा है और लोग इसके ऊपर बात भी कर रहे हैं कि इस ट्रैप में नहीं आना चाहिए। अब होना क्या चाहिए? देखें, आइडियल सिचुएशन तो ये है कि वहां पे फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, एक नई हुकूमत बने और वो फौरी तौर पे आइन में तरमीम करके इन सीटों का फैसला करे। लेकिन अब होता क्या है, क्योंकि फजलुर रहमान साहब भी अब मुज़ाकरात के अंदर पड़ गए हैं, महमूद अचकज़ई साहब भी पड़ गए हैं, कुछ लोग जो हैं वो कश्मीर में पहुंचे हैं, उन्होंने मुज़ाकरात किए, बातचीत की है कश्मीरी रहनुमाओं से। तो अभी बातचीत आगे बढ़ेगी तो हमें समझ आएगी। बहरहाल ओवरसीज पाकिस्तानियों से मेरी बात हुई, मुलाकात भी हुई, वो काफी गुस्से में है और उनका एक ही शिकवा है कि यार हम कोई गद्दार हैं, हम कोई मुल्क के दुश्मन हैं, यार हम पाकिस्तानी, पाकिस्तान से हम लोग प्यार करते हैं। आप हमारे पासपोर्ट चेक कर लें, आप हमारी हर चीज देख लें उठाकर, हमने पाकिस्तान से कभी नफरत नहीं की, हमने पाकिस्तान से या पाकिस्तान के इदारों से कभी नफरत नहीं की, हम तो हमेशा इनको प्यार करते रहे, सल्यूट करते रहे। लेकिन आज अगर हमने अपना हक मांग लिया तो इन्होंने हमें गद्दार करार दे दिया। यही हुआ था बंगालियों के साथ, यही हुआ था महाजरों के साथ, यही हुआ बलोचों के साथ, फिर यही हुआ कबायलियों के साथ, यही हुआ पश्तूनों के साथ और आज यही हो रहा है कश्मीरियों के साथ। पंजाब में भी जो आवाज उठाता है उसको गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाता है। यहां पाकिस्तान से बाहर बहुत सारे लोग बैठे, उनको 100-100 साल की सजाएं सुना दी पकड़ के, वो पाकिस्तान में थे भी नहीं, उन्होंने कोई जुर्म भी नहीं किया, उनको भी सजाएं सुना दी गई है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान मिल जाने को भी एक धोखे के तौर पे देखा जा रहा है। लेकिन अभी आप कुछ कह नहीं सकते, अभी बहुत सारी चीजें अगले चंद दिनों में होंगी और उनसे हमें आइडिया हो जाएगा कि सूरत-ए-हाल किस तरफ जा रही है। एक और नाज़रीन खबर है, इमरान खान साहब की बहनों से एक सवाल पूछवाया गया कि जनाब दुनिया भर में आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया जा रहा है, पाकिस्तान का शुक्रिया, पाकिस्तान के ट्रेंड चल रहे हैं, तो आप इसके बारे में क्या कहती हैं? तो इमरान खान की बहनों ने कहा जी कहां पे ट्रेंड चल रहे हैं, किस चीज का शुक्रिया अदा करें? मैंने सारा सोशल मीडिया ट्विटर देखा, एक ट्वीट शुक्रिया की नहीं मुझे मिली। तो इनका किस बात पे शुक्रिया अदा करें? इस बात पे करें जो उन्होंने कश्मीर में किया, इस बात का शुक्रिया अदा करें जो उन्होंने 26 नवंबर को कत्लेआम किया। जो जुल्म ये इमरान खान पर कर रहे हैं इनका कभी कोई शुक्रिया अदा नहीं करेगा, लोग बद्दुआएं दे रहे हैं। हम खवातीन के साथ यहां अडियाला के बाहर होता हुआ जुल्म देख रहे हैं जो हमारे साथ होता है, पूरे पाकिस्तान ने देखा है। हम इस बात पर शुक्रिया अदा करें इनका। अपने मोहल्ले में आप अवाम की मारपीट करें और बाहर जाकर सुलह सफाई करवाएं, इस पर शुक्रिया कोई नहीं करता। ये इमरान खान की बहनों ने टका कर जवाब दिया जब सवाल उनसे पूछा गया। देखिए, कौम शुक्रिया तब अदा करेगी जब कौम को कुछ मिलेगा। नंबर एक, सबसे पहले कौम को उनका हक मिले कि वो जो फैसला करे उस फैसले के मुताबिक मुल्क चलना चाहिए, पहला हक तो ये है। दूसरा, जो लोग मुल्क चला रहे हों वो इस नियत के साथ चलाएं कि कौम आगे बढ़े, तरक्याती मंसूबे लगें, तरक्याती बजट ज्यादा हो, लोगों की तनख्वाहों में इजाफा हो, लोगों की आमदन बढ़े, महंगाई कम हो, गुर्बत कम हो, बेरोजगारी कम हो, बाहर से सरमायाकारी, ये सारी चीजें आप करेंगे तो लोग आपका शुक्रिया भी अदा कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको लेजिटिमेट गवर्नमेंट होना चाहिए। अगर आपकी हुकूमत ही जाली है तो आप जितने मर्जी अच्छे काम करें, जैसे हसीना वाजिद थी, उसकी जाली हुकूमत थी, वो बहुत अच्छे काम करती थी, लोगों ने उठा के बाहर फेंक दिया। तो लोगों को, एक तो हुकूमत लोगों की होनी चाहिए कि लोगों की बनाई हुई हुकूमत बैठी हो और फिर वो लोगों की खिदमत करे, तो फिर एक रिलेशन बनता है लोगों में और गवर्नमेंट के अंदर। यहां आसिम मुनीर साहब ने 2023 में ताजरों से एक मुलाकात की थी, जब ये गल्फ ममालिक के विजिट वगैरह कर रहे थे। तो उस वक्त आसिम मुनीर साहब ने कुछ दावे किए थे। एक फील्ड मार्शल, आसिम मुनीर उस वक्त नहीं थे फील्ड मार्शल, तो इन्होंने कहा था 1 साल के अंदर पाकिस्तान की इकोनॉमी मुकम्मल तौर पर दुरुस्त हो जाएगी
اور پاکستان ترقی کی منازل طے کر جائے گا 1 سال کے اندر، اور 1 سال بعد ایک بالکل ڈیفرنٹ پاکستان ہوگا. یہ انہوں نے تاجروں سے باتیں کرتے ہوئے عاصم منیر صاحب نے کہا تھا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ میں عرب ممالک سے ہو کر آیا ہوں، $100 ارب میں عرب ممالک سے لے کر آ رہا ہوں، $50 ارب سعودی عرب دے گا، اور اس میں سے $25 ارب اپنے قومی خزانے میں یعنی اپنے جو ریزروز ہیں ان کے اندر رکھے جائیں گے، اور یہ سارا پیسہ سرمایہ کاری کے طور پہ آئے گا، یہ قرضہ نہیں ہوگا، یہ پیسہ پاکستان میں استعمال ہوگا. لیکن اس کے باوجود ابھی تک عاصم منیر صاحب نے جب یہ بات کی تھی، اب 4 سال ہو گئے اس بات کو، لگ بھگ 3.5 سال، $1 کی انویسٹمنٹ نہیں لے کر آئے. بلکہ یو اے ای نے جو ہمیں پیسے دیے تھے انہوں نے واپس مانگ لیے، اور وہ پیسے واپس کرنے کے لیے ہم نے سعودی عرب سے قرضہ لے لیا. اور ابھی تک موجودہ جو رجیم ہے اس نے عوام کو آگاہ ہی نہیں کیا کہ سعودی عرب سے جو ہم نے قرضہ لیا ہے اس کا معاہدہ کیا ہے، اس کا سود کتنا ہے، اس کے اوپر ہم نے کتنا انٹرسٹ پے کرنا ہے، یہ بھی پاکستانی قوم کو نہیں بتایا. اور اس کے بدلے میں ہم نے سعودی عرب کو دیا کیا کہ جب تک یہ پیسے آپ کے ہمارے پاس رہیں گے اتنے عرصے میں ہم اپنا جو ہے فوج یا اپنے ہتھیار جو ہے وہ ہم سعودی عرب میں بھیج رہے ہیں. ہم نے یہ بھی کیا نا. تو وہ معاہدہ کیا ہے؟ نہ دفاعی معاہدہ ہم نے دیکھا، نہ ہم نے وہ معاہدہ دیکھا جس میں پاکستان نے سعودی عرب سے قرضہ لیا ہے، وہ پیسہ لیا ہے، کس بنیاد پہ لیا ہے، کس طرح واپس کرنا ہے، اس کے اوپر کتنا سود پڑے گا، یہ ہمیں نہیں پتا، نہ ہمیں کوئی بتا رہا ہے. تو بیرونی دورے انہوں نے ریکارڈ لگا دیے، دورے کر کے تو جب امریکہ کو ضرورت پڑی تو امریکہ کے کام آتے آتے انہوں نے ایک اچھا کام کر دیا کہ اس خطے کے اندر جو ایک لڑائی چل رہی تھی اس میں صلح کے لیے اپنا کردار ادا کر دیا. تو یہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس سے عام پاکستانی کو جو ملنا چاہیے تھا وہ تو نہیں ملا. ان دوروں کے نتیجے میں انویسٹمنٹ آنی چاہیے تھی. جتنے دورے انہوں نے آذربائیجان کے کرنے تھے، یعنی بے شمار دورے، پورے خاندان نے ٹبر سارا جاتا ہے مرمڑ آذربائیجان، اور مجھے پتا ہے کیوں جاتے ہیں. تو آذربائیجان کے انہوں نے اتنے دورے کیے، وہاں سے $2 ارب آنا تھا، ابھی تک نہیں ہے. کہاں ہے $2 ارب جو انہوں نے آذربائیجان سے لے کر آنا تھا؟ میرے خیال میں اتنا پیسہ تو انہوں نے وہاں جا کے خرچ کر دینا ہے جتنا پیسہ انہوں نے آذربائیجان سے لے کر آنا تھا. ناظرین تھوڑا سا انٹرنیشنل نیوز کی طرف آپ کو لے کر جاؤں گا. میرے پاس ایک بہت بڑی خبر ہے آج. انٹرنیشنل یہ چل رہا ہے کہ ایران نے فوری طور پہ جو IAEA کو معائنہ کروانا تھا وہ ابھی نہیں کروا رہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا مجھے بھی کوئی جلدی نہیں ہے، یہ ٹائم آئے گا تو یہ چیزیں ہو جائیں گی. لیکن میزائل پروگرام کا کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے اس معاہدے میں. یہ ایرانی صدر پاکستان آئے ہوئے، انہوں نے یہاں پہ کہا، اور شہباز شریف نے بھی اس کی تائید کی کہ ایران کا جو میزائل پروگرام ہے اس کا کہیں پہ کوئی تذکرہ نہیں ہے. اور ایرانی جو صدر ہے انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا جی ہمارا جو میزائل پروگرام ہے نا، اس پروگرام کی وجہ سے ہمیں یہ ساری کامیابی ملی ہے. یعنی ہمارے پاس اگر میزائل نہ ہوتے جو کہ ہم اپنے دفاع کے لیے بنائے ہیں تو اسرائیل اور امریکہ ایران کو اسی طرح تہس نہس کر دیتے جیسے انہوں نے غزہ کو تہس نہس کیا ہے. اور وہ بوڑھوں یا بچوں پر کسی پر رحم نہ کرتے، وہ انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا جھوٹ ہے. اگر ہم اپنا دفاع نہ کر سکتے تو وہ یقیناً ہمارے ملک پر کوئی رحم نہ دکھاتے اور ہماری طاقت کو تباہ کر دیتے. اس لیے ہم کسی بھی صورت میں اپنی دفاعی صلاحیتوں پر کبھی کوئی مذاکرات نہیں کریں گے. تو شہباز شریف صاحب نے کہا بیلسٹک میزائل تو دنیا کے ملکوں کے پاس ہے، اگر ایران کے پاس بھی ہے تو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، اور یہ معاہدے کا حصہ نہیں ہے. یہ ایران نے بڑا کیٹیگوریکلی، بڑا کلیئرلی اس نے کہہ دیا. ایک ناظرین خبر آئی ہے ایسی امریکہ سے کہ وہاں بھونچال مچا ہوا ہے اور ہڑباؤں مچی ہوئی ہے کہ یہ کیا خبر ہے. مسئلہ یہ ہوا ہے کہ امریکی طیارے کا ایک پائلٹ آپ کو یاد ہوگا وہ گر گیا تھا ایران میں، جس کو نکالنے کے لیے بہت بڑا آپریشن امریکن نے کیا تھا. اس کا طیارہ گرا تو اس نے ایجیکٹ کیا اپنے آپ کو اور وہ ایران کی سرزمین پہ اتر گیا. اس نے یہ بتایا کہ جب میں اپنے طیارے سے باہر نکل رہا تھا تو میں نے ایرانی ڈرونز کے ایک غول کو دیکھا جو ایک ساتھ مل کر جیلی فش کی طرح مشابت رکھتے ہوئے فارمیشن میں حرکت کرنے کا مطلب یہ کہ ہر ڈرون دوسرے ڈرون کے ساتھ کنیکٹڈ تھا. یعنی انہوں نے ہوا میں جو شکل بنائی ہوئی تھی وہ ایک موومنٹ کر رہے تھے اور وہ سینکرونائز تھے ایک دوسرے کے ساتھ. ان سب ڈرونز کی جو حرکت تھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ تھے، ایک دوسرے کے ساتھ فارمیشن میں حرکت کر رہے تھے. فارمیشن یہ کہتے ہیں جیسے فوج چلتی ہے نا تو انہیں پتا ہے فارمیشن کیا ہونی چاہیے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا اسٹیڈیم کے اندر تو لوگ بہت ساری شکلیں بناتے ہیں، یعنی نیچے پریڈ کر رہے ہوتے ہیں، اچانک سے ڈی لکھا جاتا ہے، اچانک سے ایف لکھا جاتا ہے، اچانک سے کوئی نام لکھ دیتے ہیں، کوئی پرچم بنا دیتے ہیں، کوئی پھول بنا دیتے ہیں. وہ اس طرح کے مظاہرے کرتے ہیں نا گراؤنڈ کے اندر جب آپ دیکھتے ہیں اسٹیڈیم میں. یہ اسی طرح ڈرون فارمیشن کے اندر جا رہے تھے. اب ایران میں اگر یہ صلاحیت ہے تو امریکی انٹیلیجنس جو ہے اس کے اندر ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے کہ اگر ایران یہ کر سکتا ہے اور اس نامعلوم ڈرون صلاحیت کو وہ حاصل کر چکا ہے تو پھر بہت بڑی مصیبت بن جائے گی. وہ اس بات کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ یا تو یہ پائلٹ کی کوئی غلط فہمی ہے، وہ زخمی تھا اور وہ نہیں سمجھ پایا،
اور اگر وہ درست سمجھ پایا اور اس نے وہی چیز دیکھی ہے جو وہ بتا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت جدید مشین ایران تیار کر چکا ہے جو مستقبل میں بہت مشکل سے کوئی کنٹرول کر پائے گا کہ ایک فارمیشن کے اندر ڈرونز حرکت کر رہے ہیں. چائنا کے پاس اس قسم کی ٹیکنالوجی ہے, وہ ڈرونز کے ساتھ کچھ آج کل فضائی شوز وغیرہ بھی کرتے ہیں, اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں کہ وہ چھوٹے ڈرونز ہوتے ہیں. یہ جو خودکش ڈرونز ہیں اگر وہ اس طرح موو کر رہے ہیں تو یہ ایک بڑی مصیبت بن جائے گی. ناظرین, دنیا کا سب سے طاقتور کمپیوٹر, اسے سپر کمپیوٹر کہتے ہیں. یہ کتنا طاقتور ہے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں, اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ کمپیوٹر چائنا نے بنا لیا ہے. دنیا کا جو اس سے پہلے سب سے طاقتور کمپیوٹر تھا وہ امریکہ کے پاس تھا. امریکہ کے پاس ہمیشہ سے دنیا کا سب سے طاقتور کمپیوٹر تھا, اور چائنا نے اس سے پہلے 2017 میں ایک سپر کمپیوٹر بنایا تھا, لیکن چائنا نے اس میں بہت سارا سامان چائنا کے باہر سے منگا کے لگایا ہوا تھا. آج جو چائنا نے اپنا سپر کمپیوٹر بنایا ہے وہ سارا کا سارا کمپیوٹر چائنا نے اپنے ملک میں تیار کیا ہے, تو وہ خود کفیل ہو گیا مکمل طور پہ, اور اس نے دنیا کا سب سے کامیاب اور سب سے تیز اور نمبر 1 سپر کمپیوٹر بنا دیا ہے. دنیا میں 500 جو ٹاپ کے سپر کمپیوٹر ہیں ان میں اب امریکہ دوسرے نمبر پہ چلا گیا. امریکہ کا جو سپر کمپیوٹر ہے اس کی جو رفتار ہے وہ ہے جناب 1.8 ایگزا فلوپس. یہ ایگزا فلوپس کیا ہے یہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. یہ اس کی رفتار ہے امریکن کمپیوٹر کی, جس کا نام ہے ایل کیپٹن. 1.8 اس کی رفتار تھی, اور اب جو چین نے نیا سپر کمپیوٹر بنایا ہے اس کا نام ہے لائن شائن. اس کی جو رفتار ہے وہ 2.2 ہے, یعنی 1.8 سے زیادہ 2.2 اس کی رفتار ہے. 1.8 ایگزا فلوپس امریکہ, 2.2 ایگزا فلوپس چائنا, لائن شائن. ایگزا فلوپس کیا ہے؟ یہ ایک یونٹ ہے, اور یہ اتنا بڑا یونٹ ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ ایک ایگزا فلوپس اتنا طاقتور ہوتا ہے, اور اس میں کمپیوٹر کی اتنی رفتار ہوتی ہے کہ 1 ارب کو 1 ارب سے ملٹی پلائی کریں, یعنی 1 ارب کو 1 ارب سے ملٹی پلائی کریں, یا آپ 1 کے آگے 18 صفر لگا دیں تو وہ جتنا حساب کتاب بنتا ہے نا وہ یہ کمپیوٹر 1 سیکنڈ میں کر لیتا ہے. یعنی اتنے ڈیٹا کو یہ کمپیوٹر 1 سیکنڈ میں کنگال لیتا ہے. پوری دنیا کا جتنا ریکارڈ